अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ मिया अकबर। होप सो आप सब लोग ठीक होंगे और मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आज ही हम लोग साइकोलॉजी 404 यानी PSY 404 का लेसन नंबर 2 करने जा रहे हैं। लेसन नंबर 1 कंप्लीट हो चुका है। उम्मीद है कि आपको सारा समझ आ चुका होगा। वीडियो शुरू करने से पहले कुछ बातें आपको क्लियर करना ज़रूरी थी। अब ये जो वीडियोस मैं बना रही हूँ ये आपके पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से होंगी। इसमें हम लोग बात करते हैं शॉर्ट क्वेश्चंस की, लॉन्ग क्वेश्चंस की, MCQs की। इन अदर वर्ड्स अगर मैं कहूँ कि ये आपके तीनों फॉर्मेट के अकॉर्डिंग होगी। इन वीडियोस में मैं जितनी चीज़ें आप अंडरलाइन करती हूँ, जितनी चीज़ों को डिस्कस करती हूँ, सारी की सारी आपके पेपर्स में आती हैं। हम कुछ भी आउट ऑफ पेपर नहीं कर रहे। सेकंड, आप लोगों का कुछ लोग मुझे कह रहे होते हैं कि मैं बुक से ट्रांसलेट करके बता रही हूँ। आपके पेपर में हमेशा हैंड आउट सी चीज़ें आती हैं और ये जो मैं आपको बता रही हूँ ना डिफाइन करके कि मैं आपको ट्रांसलेट ही करके बता रही होती हूँ, इसलिए मैं कर रही होती हूँ ताकि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो सके। उम्मीद है कि आपको ये पॉइंट क्लियर हो चुका होगा। तो चलिए जी अपनी वीडियो करते हैं स्टार्ट। हमारे पास लेसन 2 है हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव ऑन एबनॉर्मल बिहेवियर, टॉपिक 4 से 8। टॉपिक नंबर 4 है एंशिएंट व्यूज एंड ट्रीटमेंट। अब हम देखते हैं कि एबनॉर्मल बिहेवियर को एंशिएंट सोसाइटीज किस तरह लिया करती थी। होता कुछ इस तरह था कि जो एंशिएंट सोसाइटीज हुआ करती थी वो एबनॉर्मल बिहेवियर को लिया करती थी वो इवल स्पिरिट है। यानी कि अगर कोई इंसान है जिसका एबनॉर्मली वो बिहेव कर रहा है तो वो ये नहीं कहते थे कि इससे बीमारी है, वो लोग कहा करते थे कि इसके अंदर बुरी आत्मा आ गई है। अगर हम इसकी हिस्ट्री को देखें तो इसकी जो हमें रूट्स मिलती हैं ना वो स्टोन एज से मिलती हैं। इसमें वो क्या किया करते थे, वो सोचा करते थे, वो बोला करते थे कि जो इंसान गलत काम करे या वो एबनॉर्मली बिहेव कर रहा है तो वो सुपर नेचुरल कॉजेज हो सकती हैं उसके अंदर। ह्यूमन बॉडी और उसका जो दिमाग है ना उसे हम नहीं, एंशिएंट में लोग सोचा करते थे कि ये एक बैटल ग्राउंड है जिसके ऊपर एक्सटर्नल फोर्सेस यानी कि अच्छाई और बुराई की जंग हो रही होती है। अगर एबनॉर्मल बिहेवियर है तो इसका मतलब ये हुआ कि बुराई जो है वो अच्छाई पर जीत चुकी है, इसलिए उसने इंसान को हावी कर लिया। फिर वो उसकी ट्रीटमेंट किया करते थे। अब वो ट्रीटमेंट क्या थे हम देखते हैं कि नेक्स्ट आपके पास है एक्सपेलिंग द इवल स्पिरिट। अब जो ट्रीटमेंट हुआ करते थे ना एबनॉर्मलिटीज़ को लेकर, उसके अंदर हम देखा करते थे वो फोर्स किया करते थे डेमल्स को कि शैतान, वो समझते थे ना कि शैतान इंसान के अंदर आ गया है, तो वो मुख्तलिफ एक्सपेरिमेंट किया करते थे। अब कह लो कि ट्राइफिनिंग किया करते थे, एक्सॉर्सिज्म किया करते थे। ये दो मेजर ट्रीटमेंट थे जिसमें वो क्या कहते थे कि वो कहते थे कि इस तरह शैतान आपके जिस्म से बाहर निकल गया। अब ट्रिफनिंग क्या है? ट्रिफनिंग जो है ये एक स्टोन इंस्ट्रूमेंट होता है जिसे हम ट्रिफाइन कहते हैं, जिसकी वजह से हम सर्कुलर सिलेक्शंस को ना दिमाग के ऊपर से कट कर देते हैं। अगर मैं इसे बहुत सिंपल करूं तो पुराने वक्त में होता कुछ यूं था कि जो एबनॉर्मल बिहेव किया करते थे ना लोग, उनके सरों पे ना वो एक पत्थर, नोकीला पत्थर लेकर, एक उसे ट्रिफाइन कहा जाता है जिसके नोक होती है, वो उससे उसे सुराख कर देते थे। तो उनका मानना ये था कि इस सुराख से जो है वो इवल स्पिरिट जो आपके जिस्म के अंदर चली गई है ना वो बाहर चली जाएगी। सो वो उसे रास्ता प्रोवाइड बेसिकली किया करते थे। एग्जॉर्सिज्म जो है ये एक काफ़ी ख़तरनाक किस्म का हुआ करता था। इसमें ना अगर हम देखें ना, अगर आपके पास है कि रिचुअल्स लिया जाते थे, इसमें हम आई मीन टू से कि जो एंशियंट हुआ करते थे, इबादत किया करते, प्रेयर्स किया करते थे, नॉइस मेकिंग किया करते। कभी कभार ऐसा होता था कि इंसान को पकड़ के उसके पास बहुत ज़्यादा शोर कर देते थे, इतना शोर मचाते कि वो आदमी जो होता वो बेहोश हो जाता, क्योंकि वो उसकी एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा हो रहा होता था। इस वजह से तो उनका मानना ये था कि इवल स्पिरिट जो है वो बाहर निकल जाती है इससे। कभी कभी ऐसा होता था ब्रूज को पिलाया जाता, टेरिबल टेस्ट होता था, मुख्तलिफ उन्हें जूसेस पिलाए जाते थे बुरे बुरे, ताकि वो शैतान उसके जिस्म से भाग जाए। कभी कभी क्लाइंट को ना ले कर फ्लॉगिंग किया करते थे, पतली छड़ी से लेकर ना मारा करते थे। और कभी कभार ऐसा होता था कि उन्हें भूखा रखा जाता था। अगर अब हम देखें ना तो एंशियंट के अंदर ये जो आपके पास एक्सॉर्सिज्म है ये बेसिकली अभी हमारे पास पाकिस्तान के अंदर काफ़ी ज़्यादा पाया जाता है। अब जब जाते हो किसी हकीम के पास, या तो वो आपको कहेगा कि आप इतनी इबादत करो आप ठीक हो जाओगे। इबादत तो वेल एंड गुड है, लेकिन कभी कभी ऐसा होता है ना कि वो आपके पास वो आवाज़ पैदा करना शुरू कर देता है काफ़ी ज़्यादा कि शैतान भाग रहा है, जिन भाग रहे हैं।
लाइक दिस। वो कभी कभी आपको जूस पिला रहे होते हैं, जूस इन दैट सेंस कि कड़वी सी कोई चीज़ आपको दे रहे होते हैं। बहुत सारे अक्सर एरियाज में ऐसा हो रहा होता है, मारते हैं, काफ़ी ज़्यादा लोग मारे होते हैं। अब मारने से क्या होता है, उनके नज़दीक ये होता है कि आपको नहीं मार पा रही, आपके अंदर जो जिन्नात चले गए हैं ना, उन्हें मार पा रही है। सो वो ये सारी चीज़ें आज भी रिपीट हो रही होती हैं। इसके बाद ही हम देखते हैं नेक्स्ट आपके पास आता है ग्रीक। ग्रीक और रोमन जो थे उनके हम मुख्तलिफ अकीदे देखेंगे, उनकी ट्रीटमेंट्स देखेंगे। ये इसका अकॉर्डिंग इसका था, आपका इरा आ रहा है 500 BC से 500 AD तक। अब ग्रीक जो थे वो काफ़ी ज़्यादा पढ़ चुके थे, या यूँ कह लें कि उनके पास नॉलेज काफ़ी बेहतर हो चुकी थी, और ये नॉलेज साइंस रिलेटेड थी। ग्रीक का हमारे पास आता है कि इनकी मेजर कंट्रीब्यूशन है मेडिकल साइंस के अंदर और दूसरी फील्ड्स के भी अंदर। बहुत सारे फिलोसफर, फिजिशियंस, इन्होंने एक्सप्लेन किया, ट्रीटमेंट बताया नॉर्मल बिहेवियर का। अब ये इरा है आपके पास 500 BC से 500 AD तक। ग्रीक जो थे वो वर्क कर रहे थे साइंस पर, वो देख रहे थे कि आखिर एबनॉर्मल बिहेवियर हो क्यों रहा है। अब वो उस एबनॉर्मल बिहेवियर जो वो देख रहे थे, जिस पे वो वर्क कर रहे थे, उसकी एक्सप्लेनेशंस लिख रहे थे, फिर उसके अकॉर्डिंग ट्रीटमेंट भी देख रहे थे कि अगर किसी खास स्टिमुलस की वजह से बिहेवियर आपका एबनॉर्मल हो रहा है, तो स्टिमुलस को हम नॉर्मल कैसे कर सकते हैं। उस नॉर्मलिज्म की तरफ ले जाने की जो ट्रीटमेंट, जो रास्ते थे, वो ग्रीक्स हमें बता रहे थे। अब इसी में हमारे पास सबसे अहम नाम जो आता है हिपोक्रेट्स का आता है। हिपोक्रेट्स के अंदर अगर हम देखें तो इसने काफ़ी ज़्यादा कंट्रीब्यूट किया था मुख्तलिफ साइंसेस के अंदर, इसने मेडिकल फील्ड के अंदर काफ़ी ज़्यादा अपनी कंट्रीब्यूशंस रखी। हिपोक्रेट्स के नज़दीक जो था ना, इलनेस जो है वो नेचुरल काज है, ये इवल स्पिरिट की वजह से नहीं होती। अब 500 BC से पहले जो था वो था कि अब कोई बीमार है तो उसमें बुरी आत्मा आ गई, लेकिन ग्रीक्स ने देखा, उन्होंने वर्क किया, उन्होंने कहा नहीं जी देखें, हर चीज़ में बुरी आत्मा नहीं आ सकती, आत्माओं के और भी काम होते हैं। सो आप ये नहीं कह सकते हो कि कोई इंसान बीमार है तो उसमें बुरी आत्मा आ गई। सो इसके लिए ज़रूरी है कि देखा जाए कि रीज़न क्या है। अब इस रीज़न पे वर्क हिपोक्रेट्स ने बहुत ज़्यादा किया। उसने बताया कि आप जो बीमार होते हो ना, वो नेचुरल काजेज़ होती हैं उसकी। उसने बताया कि जब आप इंसान जो है, या उसको यूँ समझ लें कि 4 फ्लूइड से बना है, उसकी ह्यूमर्स हो गए, अगर वो अनबैलेंस होता है ना, तो इंसान बीमार होता है। अब इसे अनबैलेंस को रीबैलेंस करने के तरीके उसने बताए, और उसने कहा कि अगर हम रीबैलेंस कर लेते हैं तो इंसान नॉर्मल हो जाता है। अब हम अगर देखें ना, हमारे पास नेक्स्ट एरा जो आता है ना, वो यूरोप के अंदर आता है, मिडल एज, डेमोनोलॉजी। अब इसमें हम देखते हैं कि मिडल एज जो है वो, उसका अगर आप डेट्स याद रखें तो 500 से 1350 AD तक है। अब इसमें जो कॉन्सेप्ट था ना, डेमोनोलॉजी का रीमर्ज हुआ। अब जो चर्च थे ना, उन्होंने रिजेक्ट कर दिया साइंटिफिक फॉर्म ऑफ इन्वेस्टिगेशन को। अब हो क्या रहा था, जैसे कि मैंने आपको बताया ना कि वो जो पहले ट्रीटमेंट किया करते थे एंशियंट टाइम में, वो अपने मैं अगर आसान लफ्ज़ों में कहूँ, अपने हकीमों के पास, अपने पीरों के पास जाया करते थे। पीर लाइक हकीम जो होते हैं, वो जिन्हें जिन्हें मुर्शिद वो लोग कहते हैं, मतलब वो हर बीमारी का इलाज कर देते हैं। इसी तरह चर्च में जितने भी पादरी हुआ करते थे ना, वो भी ऐसे इलाज किया करते थे। अब साइंटिफिक तरीका आया, लोग पादरियों से दूर होना शुरू हुए, तो पादरियों ने क्या किया, उन्होंने कहा देखिए जी ये गलत बात है, ये तो हो ही नहीं सकता। उन्होंने कहा कि देखिए जी, अब ये लोग साइंस पढ़ रहे हैं, इनके नज़दीक तो हर चीज़ एजुकेशन के अकॉर्डिंग है। सो अब क्या हम खुदा को भी एजुकेशन के अकॉर्डिंग लेके आएंगे। सो उन्होंने ये कह के ख़त्म कर दिया इस इरा को। अब जो रिलीजियस, अब ये क्योंकि उस वक्त टाइम ऐसा था कि जो इरा था ना, उसके अंदर रिलीजियस बिलीफ बहुत ज़्यादा था, डोमिनेंट था। तो एबनॉर्मिटी को वो लोग समझते थे कि ये कॉन्फ्लिक्ट है गुड और ईवल के दरमियान, जैसे कि हमने शुरू में बात की। सो यहाँ पे डेमोनोलॉजी का ट्रीटमेंट को दोबारा से बंद कर दिया गया और एक्सॉर्सिज्म को दोबारा से उठा दिया गया, यानी सामने ले आए। तो याद रखिएगा, मिडिल एज के अंदर डेमोनोलॉजी आई थी, लेकिन मिडिल ही एज के अंदर हमारे पास दोबारा से एक्सॉर्सिज्म आ गई। फिर जी यूरोप ही के अंदर कुछ अर्से बाद, यानी कि डेमोनोलॉजी सेकंड पार्ट आया डेमोनोलॉजी का। अब ये वो वक्त है जब साइकोलॉजिकल डिसफंक्शंस जो हैं वो एविडेंस दे रहे थे शैतान इन्फ्लुएंस करने के, यानी कि वो कह रहे थे कि जो स्पिरिट, इवल स्पिरिट होती है, वो काफ़ी ज़्यादा कनेक्टेड है रिलीजन से। या यूँ कह लें कि मैं कहूँ कि इस एरा के दौरान साइकोलॉजिकल जो थे ना लोग,
وہ کیا کر رہے تھے، وہ شیطان کے انفلوئنسز کو دیکھ رہے تھے. وہ کہہ رہے تھے کہ دیکھیے جی، ایول اسپرٹ جو ہوتی ہے وہ آپ کے ریلیجن سے کنیکٹ نہیں ہو سکتی، یعنی کہ کنیکٹ ہے بھی تو وہ اس پہ ورک کر رہے تھے. بہت سارے میتھڈ سے جو وہ اپلائی کر رہے تھے اس ایرا کے اندر، لائک ٹرینٹزم. اب ٹرینٹزم ہے کیا؟ یہ ایک ایسا بلیف ہے جس کے اندر انسان کو پوزیس کیا جاتا ہے، لائک ٹرینٹولا، لائک ولف اور اسپائڈر کے تھرو. یعنی کہ انسان کو پوزیس کیا جاتا ہے بائی ولف اینڈ اسپائڈر. اب اس میں کیا ہوتا ہے کہ وہ ہر آرڈر کو ڈس آرڈر کو کیور کر لیتے ہیں، کہ انہیں کہتے ہیں کہ آپ ڈانس کرو نا، لائک ٹرینٹولا کے اندر. میں میرے ذہن میں اب وہ ریلیجن کا نام نہیں آ رہا، ایک ابھی بھی چل رہا ہوتا ہے کہ اس میں نا وہ لوگ بیمار لوگوں کو ایک عجیب سا ویئرڈ قسم کا ڈانس کروا رہے ہوتے ہیں. اب یہ جو ڈانس کرنے کا یہ جو عقیدہ ہے نا، بیسیکلی ڈیمنالوجی 2 سے آیا تھا ان کے پاس. یعنی کہ ان کے نزدیک اگر آپ اسپائڈر کی طرح موو کرو، ولف کی طرح آپ چلو، آپ ان کی طرح ڈانس کرو، تو آپ کے بہت سارے ڈس آرڈرس ٹھیک ہو سکتے ہیں. کیونکہ اس وقت بہت زیادہ نا وہ انفلوئنس تھا نا ایگزورسزم کا. اس کے بعد ہی ہم دیکھتے ہیں اسلام کی طرف آتے ہیں. اب اسلامک پرسپیکٹو، اسلام میں گولڈن پیریڈ آیا مسلمانوں کے پاس. اگر ہم دیکھیں جتنی بیماریاں، جتنی سرچز ہوئیں، وہ ساری ساری مسلمانوں نے کی تھیں. مسلمانوں کے پاس بہت بڑی کنٹریبیوشن تھی سائنس کے اندر. پر انفارچونیٹلی جب ایک برا وقت مسلمانوں پہ آیا، یوں سمجھ لیں کہ ہسپانوی دور کے اندر جب اسپین کے اندر حملے ہوئے، وہ سارا کچھ ہوا، اس کے اندر مسلمانوں کے گولڈن ایرا کو جلا کے رکھ دیا گیا تھا. بٹ ابھی ہم گولڈن ایرا کی طرف ہی آتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ مسلمانوں نے کس طرح کنٹریبیوٹ کیا تھا. سب سے پہلے ہمارے پاس آتے ہیں الرازی، ریزس. اب الرازی جو تھے یہ ریڈیمنٹری فیئر کے بارے میں بات کرتے تھے. انہوں نے بہت زیادہ ورک کیا، بہت زیادہ بات بتائی ریڈیمنٹری فیئرس کو لے کر، شوقس کو لے کر. انہوں نے بتایا کہ میوزیکل تھراپیز ہو سکتی ہیں مینٹل ڈس آرڈر کو ٹریٹ کرنے کے لیے. الرازی کیا کرتے تھے؟ الرازی جو تھے وہ بیسیکلی، اوکے میں سے انڈر لائن کر دیتی ہوں تاکہ آپ کو یاد رہے، کہ ریڈیمنٹری فیئرس کے بارے میں بات کیا کرتے تھے. انہوں نے شوقس کے بارے میں بات کی. انہوں نے بتایا کہ اگر آپ کا مینٹل ڈس آرڈر چل رہا ہے تو بہت سارے میوزیکل تھراپیز آ سکتی ہیں، یا میوزیکل تھراپیز رکھتی ہیں اپنی طاقت اپنے اندر کہ وہ آپ کے مینٹل ڈس آرڈر کو سالو کر دیں. اب اگر میں آپ کو کہوں کہ یہ کس طرح ورک کرتا ہے، آپ اگر ایک سیڈ میوزک سنتے ہو نا، آپ کا موڈ جیسا بھی ہے، ایک سیڈ میوزک آپ نے سنی تو آپ فوراً سے سیڈ ہو جاؤ گے. فوراً مین ٹو سے کہ اب تھوڑی دیر سنو گے، اس کے بعد آپ کے اندر سیڈ فیلنگ آنا شروع ہو جائے گی. ان دا اینڈ آف سانگ، ان دا اینڈ آف میوزک کیا ہوگا کہ آپ فلی ڈیولپ ہو چکے ہوگے سیڈنس کے اندر. سملرلی اگر آپ ہیپی سنتے ہو اور آپ سیڈ ہو، ان دا اینڈ آف دیٹ میوزک تو آپ ہیپی ہو جاتے ہو. یہ ساری باتیں الرازی نے بتائی تھی. اس کے بعد ہی آپ کے پاس آتا ہے ابو علی الحسین ابن عبداللہ ابن سینا، ابو علی سینا. ان کا شارٹ نیم جو ہے ایویسینا ہم کہتے ہیں. ایویسینا کو ہم ابو علی سینا بھی، آپ لوگ جیسے کہہ رہے ہوتے ہو نا ابو علی سینا، تو ہم اسے لے کے چلتے ہیں. 1980 سے 1030 تک تھا. انہوں نے اپنی ایک بک کے اندر، بک کا نام ہے طب قانون، طب القانون. یاد رکھیں ابن سینا کی یعنی ایوی سینا کی جو بک ہے اس کا نام ہمارے پاس آتا ہے طب القانون. اس کے اندر انہوں نے پاسولیشنز کنسرننگ ہیومن ایموشنل کنڈیشنز کے بارے میں بتایا تھا، اور اس کے اندر انہوں نے سجیشنز دی تھیں اپنے ٹریٹمنٹ کی. اس کے بعد یہ الغزالی آتے ہیں. انہوں نے اپنی بک جو ہے احا کے اندر لکھا تھا، یا یوں کہہ لیں کہ آیا کے اندر لکھا تھا، کہ انہوں نے بتایا تھا کہ جو بچے جو ہوتے ہیں وہ ایگو سینٹرک ہوتے ہیں اور یہ نیچرلی ہوتے ہیں. ان کے بچہ جو ہوتا ہے وہ اپنی لرن کنڈیشنز کے تھرو فیئر کو لے کے آتا ہے. اب بچے کو اگر آپ بتاتے ہو نا، نیگیٹو ایکسپیرینس دے رہے ہو نا، تو کیا ہوگا کہ اس کا جو بلیف ہوگا اس خاص چیز کے اندر، یا اس کا سیلف انالائسس جو ہوگا وہ مضبوط ہو جائے گا. اس طرح اس کا مینٹل ایشو ہو جاتا ہے. ہڈن ریزنز پہ آپ پائے جاتے ہیں. اب فار ایگزامپل اگر ہم دیکھیں تو انہوں نے کہا کہ اگر بچہ جو ہے کہ بچپن میں آپ اسے کسی اسپیسیفک جانور سے ڈرا رہے ہو اور اتنا زیادہ اس کے اندر فیئر ہے کہ وہ اسے دیکھ کے رونا شروع کر دے گا، جیسے جیسے وہ بڑا ہوتا جائے گا وہ فیئر اس کے اندر بیٹھتا جائے گا. ایسا نہیں ہوتا کہ آپ اسے بچپن میں ڈراتے رہتے ہو، ہر چیز میں اسے کرتے رہتے ہو، تو وہ بڑا ہوگا وہ اسے ڈرنا چھوڑ دے گا. سو وہ اس کے اندر وہ فیئر بیٹھ جائے گا. کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ وہ ہڈن میں ہو جاتا ہے، لائک اوور کم کر لیتے، لیکن وہ مین وائل کوئی ایسی سچویشن جو اسے مطلب یوں تک سمجھ لیں کہ
کوئی ایسی سچویشن اس کے سامنے آ جائے تو اس کے اندر وہ فیئر جو چھپا ہوا تھا وہ سامنے آ جاتا ہے، یعنی انکانشیس سے کانشیس مائنڈ کی طرف موو کر جاتا ہے۔ اس کے بعد جی آپ کے پاس آتا ہے نجم الدین محمد۔ انہوں نے جی ایکسٹینسلی اباؤٹ مینٹل ڈس آرڈر کے بارے میں بات کی تھی، انہوں نے ڈپریشن کے بارے میں کافی زیادہ بات کی، پرونیا کے بارے میں بات کی، پرسیکیوشن کمپلیکس کے بارے میں بات کی، سیکشل ڈسفنکشنز کے بارے میں بات کی تھی، obsessional نیورسس کے بارے میں بات کی تھی۔ انہوں نے آپ یوں سمجھ لو کہ جتنی مینٹل الائمنٹس تھی نا ان ساروں کے بارے میں بات کی۔ پھر آپ کے پاس آتے ہیں ابن خلدون۔ انہوں نے بتایا، انہوں نے بات کی کہ جو انڈیویڈول سراؤنڈنگ ہوتی ہے یا لوکل انوائرمنٹ ہوتی ہے وہ انسان کی پرسنالٹی کو شیپ کرتی ہے۔ انہوں نے ارسطاٹل کی تھیوری کو لے کے چلے، ابن سینا کی بلیف کو ساتھ لیا، انہوں نے بتایا کہ جو ہیومن بیہیویئر ہوتا ہے نا وہ ایکسپیرینس اور ایجوکیشن کی بنا پہ شیپ پاتا ہے۔ اور یہ بہت بڑی، اگر ہم دیکھیں نا ابھی اسکول آف تھاٹس کو، تو ابن خلدون کی جو تھیوری تھی نا وہ آج بھی پڑھائی جاتی ہے اسکول آف تھاٹس کے اندر، یعنی کہ جتنے فلاسفر، جتنے سائیکیٹرسٹ جتنے بھی آتے ہیں وہ اس تھیوری کو لے کے چلتے ہیں۔ اب جی ہمارے پاس آتا ہے ٹاپک نمبر 6، دا رینائنسز اینڈ دا رائز آف اسلم۔ اب یہ ایک ایسا پیریڈ ہے جو کہ اسپین میں آیا تھا فرام 1400 to 1700 AD۔ اسلام جو تھا وہ 1400 میں اسپین میں آ چکا تھا، بہت سارے کانسیپٹ چینج ہو چکے تھے۔ اب جب ہم اسلامک ایرا کے اندر دیکھتے ہیں نا تو ڈیمونالوجی کا ویو آف ابنارملٹی کنٹینیو ٹو ڈکلین کی طرف موو کر رہا تھا، یہ پیرلر تھا، یعنی اسلام عروج پہ آ رہا تھا، آن دا ادر ہینڈ ڈیمونالوجی کا ویو آف ابنارملٹی جو ہوتی ہے وہ ڈکلین کی طرف جا رہی ہے۔ چرچ جو ہے اب اس وقت میں آ گئے، چرچ جو ہے وہ اپنا کنٹرول ختم کرتے جا رہے ہیں، لوگ جو ہیں بہت سارے نا سائیکالوجسٹ سامنے آ گئے جنہوں نے کافی ایکٹیو رول پلے کیا تھا سائیکالوجیکل پرابلم کو سمجھانے میں۔ اب جرمن فزیشین آپ کے سامنے آتے ہیں جان ویئر۔ انہوں نے بتایا کہ جو دماغ ہوتا ہے وہ یوں کہہ لیں کہ وہ سکنس کو کنٹرول کر سکتا ہے، اس کے پاس وہ اس ہینڈل کر سکتا ہے سکنس کو۔ یورپ کے اندر اگر ہم دیکھیں تو ریلیجس جو تھی وہ شرائنس وہ ڈیووٹ کر رہی تھی ہیومنس کو، ٹریٹمنٹ کی طرف وہ بڑھ رہے تھے مینٹل ڈس آرڈرس کو، یعنی کہ وہ ان ہیومن پیریڈ سے نکل کے ہیومن پیریڈس میں آ رہے تھے۔ آپ کہہ سکتے ہو کہ وہ ایک سخت عقیدے کو چھوڑ کے ایک انسانوں والے رویے کی طرف بڑھ رہے تھے۔ ٹاپک 7 آپ کے پاس آتا ہے ریفارم اینڈ مورل ٹریٹمنٹ۔ اب ہم 1700 AD کی طرف بڑھ چکے ہیں۔ اب 1700 AD اور آن ورڈ جو مورل ٹریٹمنٹ تھا نا مینٹلی ill پیشنٹس کی، وہ اولڈ کانسیپٹ کو ڈسکارڈ کر چکا تھا۔ اب نیو میتھڈز آ چکے تھے ریلیجنس کے اندر بھی، ان ہیومن ٹریٹمنٹ ختم ہو چکا تھا، اراؤنڈ 1800 اپروچز آ چکی تھیں، مختلف ٹریٹمنٹس بتا دیے گئے تھے کہ مینٹل ڈس آرڈر کو ہم کس طرح امپروو کر سکتے ہیں، ہم اسے کیسے انیشیٹ کر سکتے ہیں۔ مورل ٹریٹمنٹ جو ہوتے ہیں وہ اب اس کے اندر وہ بات کی گئی کہ ایمفیسائز کیا گیا تھا مورل گائیڈنس کو، ہیومن ریسپیکٹفل ٹیکنیکس کو لایا گیا تھا۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ساری چیزیں سمجھ آ رہی ہوں گی۔ کائنڈلی میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا، ویڈیو پسند آتی ہے تو کمنٹ بھی کیجیے گا، جو چیز نہیں سمجھ آتی وہ بھی مجھ سے پتہ کر لیا کریں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں کسی اور سبجیکٹ میں ویڈیو بناؤں تو مجھے بتائیے گا کمنٹ کر کے، تاکہ میں اس پہ بھی ورک کر سکوں۔ نیکسٹ ہمیں بتاتے ہیں کہ یو ایس کے اندر بینجامن رش، یعنی کہ امریکن سائیکیٹری کے فادر کہا جاتا ہے انہیں، بینجامن رش کو، اور ڈورتھا ڈیکس۔ اب یہ بیسٹن اسکول ٹیچر تھیں، انہوں نے پرائمری پرومننٹ مورل ٹریٹمنٹ کے بارے میں کافی بات کی۔ 19th سینچری کے اینڈ پر آ کر بہت سارے فیکٹرز جو تھے وہ مورل ٹریٹمنٹ موومنٹ کو لے کے آئے تھے، اور اس کے اندر کافی ریزنز پائی جاتی تھیں۔ اب اس میں کافی زیادہ منی بھی ویسٹ لگا کرتی تھی، سٹاف شارٹیج بھی تھی، پیشنٹ زیادہ تھے، بہت ساری پرابلمس تھی جو کہ اس وقت آ رہی تھی سامنے۔ پھر جی ہم 20th سینچری کی طرف آتے ہیں، ڈول پرسپیکٹیو آپ کے پاس آیا۔ یہ مورل موومنٹ تھی جو کہ ڈکلائن، ابھی ہم نے بات کی نا کہ مورل موومنٹ چل رہی تھی، اب یہ کن دو لوگوں نے چلائی تھی اسٹارٹ کی، پاس ہمارے پاس آتے ہیں بینجامن رش اور ڈورتھا ڈیکس۔ اب یہ ڈکلائن کیوں ہوئی؟ کیونکہ اس وقت پیسہ کی کمی تھی، لوگوں کی بھی کمی تھی، پیشنٹ بہت زیادہ تھے، اتنا ٹریٹمنٹ نہیں تھا کہ آپ 100 مینٹلی ill پیشنٹ کو ٹریٹ کر سکو، سو وہ ڈکلائن کی طرف جا رہی تھی۔
20th सेंचुरी के अंदर यानी लेट 1800 में ये डिक्लाइन हो गई मॉरल मूवमेंट। दो अपोजिट पर्सपेक्टिव इमर्ज हुए। फर्स्ट वन था सोमेटोजेनिक पर्सपेक्टिव। अब इस पर्सपेक्टिव के अंदर क्या हुआ करता था कि जो एबनॉर्मल फंक्शनिंग होती थी ना, फिजिकल काजेस को लेके चला करती थी। फॉर एग्जांपल हेड इंजरी हो गई जिसकी वजह से साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर होने लगा। इसमें वो बताया करते थे कि दो फैक्टर्स हो सकते हैं, रीबर्थ कर सकते हैं इस पर्सपेक्टिव को। एमएल क्रेफलिन जो थे उन्होंने कहा कि जो फिजिकल फैक्टर्स होते हैं लाइक दर्द जितनी फटीग्स हो गई, ये सारी मेंटल डिसफंक्शन की वजह से होती हैं, यानी रिस्पॉन्सिबल इसका होता है मेंटल डिसफंक्शन। फिर जी सेकेंड उन्होंने कहा कि डिस्पाइट जनरल ऑप्टिमिज्म, जो बायोलॉजिकल अप्रोचेस होती हैं वो डिसपॉइंटिंग करती हैं। लाइक फर्स्ट हाफ ऑफ अगर 20th सेंचुरी की हम बात करें तो अफेक्टिव मेडिकेशंस जो थी वो डिस्कवर हो चुकी थी। सो सेकंड में उन्होंने कहा कि देखिए जी जनरल ऑप्टिमिज्म के अंदर कि आप मेडिसिन दे के इंसान को नॉर्मल कर सकते हो। इसके बाद ही आपके पास आता है साइकोजेनिक पर्सपेक्टिव। सबसे पहले हमने पर्सपेक्टिव जो देखा वो सोमेटोजेनिक पर्सपेक्टिव था। अब ये जो पर्सपेक्टिव था ये मॉरल मूवमेंट के बाद आया। सेकंड था कि साइकोजेनिक पर्सपेक्टिव। अब इस पर्सपेक्टिव के अंदर एबनॉर्मल फंक्शनिंग जो साइकोलॉजिकल काजेस की वजह से हो रही होती हैं, उसमें उन्होंने बात की कि जो प्रिमिटिव ट्रीटमेंट होता है ना इस पर्सपेक्टिव के अंदर वो था हिप्नोटिज्म। अब जो हिप्नोटिज्म था इसे इंट्रोड्यूस कराया गया था फ्रेडरिच मेस्मर की तरफ से। ये हिस्ट्रिकल यूँ समझ लें कि हिस्टेरिकल डिसऑर्डर्स को लेकर ट्रीट किया करते थे। याद रखिएगा फ्रेडरिच मेस्मर जो थे इन्होंने हिप्नोटिज्म को इंट्रोड्यूस कराया था। इसमें न्यूरोलॉजिकल स्टडीज़ की गई थी। अब सिगमंड फ्रॉइड जो थे इन्होंने अपनी थ्योरी दी थी साइको एनालिसिस, और साइको एनालिसिस थ्योरी काफ़ी ज़्यादा आपके पास आएगी, यानी कि ये आपकी बेस बनी हर चीज़ की। फ्रॉड ने क्या किया था, उन्होंने बताया था कि प्राइमरी अगर आप पेशेंट को कर रहे हो ना तो उसे आप हॉस्पिटलाइज करो, उसके बाद आप उस पेशेंट पर थेरेपी करना स्टार्ट कर दो। टॉपिक 8 है आपके पास करंट ट्रेंड। अब करंट ट्रेंड के अंदर अगर हम देखें तो हमारे पास इम्पॉर्टेंट जो आता है वो है ऐसे कुछ ट्रेंड्स ऐसे हैं जो कि मेंटल डिसऑर्डर्स को ट्रीट किए जाते हैं। फर्स्ट है साइकोट्रॉपिक मेडिकेशन। इसमें मेडिसिन दी जाती हैं जो कि इंसान जब साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम को फेस कर रहा होता है। 1950 के अंदर जो रिसर्चर्स थे उन्होंने डिस्कवर किया था कि साइकोट्रॉपिक मेडिकेशंस हो सकती हैं, यानी नंबर ऑफ न्यू साइकोट्रॉपिक मेडिकेशन को उन्होंने डिस्कवर किया था। पेशेंट्स को उन्होंने वो मेडिसिन दी, उन्होंने रिस्पॉन्ड किया उस मेडिसिन को लेकर। एंटी साइकोटिक ड्रग्स दी गई, एंटी डिप्रेसेंट ड्रग्स लाई गई, एंटी एंजाइटी ड्रग्स आई गई। इसके बाद ही आपके पास आता है डिजिटलाइजेशन। अब इसके अंदर डिस्कवरीज हुई जिसमें देखा गया कि पेशेंट जो होता है ना, आउट पेशेंट केयर कैसे की जा सकती है, यानी हॉस्पिटल से निकाल के उसे घर में कैसे ट्रीट किया जा सकता है, इसमें यह बात की गई थी। फिर आपके पास है कम्युनिटी मेंटल हेल्थ अप्रोच। इसमें क्लाइंट के कम्युनिटीज़ पे वर्क किया जाता था, उन्हें इंस्टीट्यूशंस में नहीं लाया जाता था, उनकी हेल्थ प्रॉब्लम या मेंटल हेल्थ के बारे में बात किया जाता था। मेंटल हेल्थ अप्रोच फोकस होती थी। इसके बाद ये आउट पेशेंट ट्रीटमेंट है, जब पेशेंट जो होता है वो इंस्टीट्यूशनलाइजेशन की तरफ नहीं आना चाह रहा था या उसे ज़रूरत होती है तो शॉर्ट टर्म उसे हॉस्पिटलाइजेशन की तरफ लाया जाता है, जो कि आइडली है। फिर पेशेंट को घर भेज दिया जाता है और उस घर भेजने पर उस पर मुख्तलिफ मेडिसिन दी जाती हैं और कहा जाता है कि आप चेक बैलेंस रखें। 1950 के अंदर अगर हम देखें ना तो आउट पेशेंट केयर जो है वो प्रेफर्ड मोड था किसी भी मॉडरेट डिस्ट्रीब्यूशन को या डिस्टर्बेंस को ट्रीट करने के लिए। फिर इसके बाद ही आपके पास आता है प्राइवेट साइकोथेरेपी। ये एक ऐसा तरीका है जिसके अंदर हम कह लें कि ये केयर का एक बहुत मेजर तरीका है। इसमें मुख्तलिफ साइकोलॉजिस्ट जो होते हैं पाकिस्तान के अंदर भी अवेलेबल होते हैं। आप उनके पास साइकाट्रिस्ट, आप उन्हें साइकाट्रिस्ट के पास आप उनके पास जाते हो, अपने बारे में बात करते हो, हर चीज़ डिस्कस करते हो, तो वो आपको उसका अब होता क्या है, वो आपको उसकी अच्छाई की तरफ लेके आते हैं। आप नेगेटिव हो रहे हो ना, आप डिप्रेशन में होते हो, लेकिन साइकाट्रिस्ट क्या करता है, वो उस पर बात करते हैं, आपकी हर प्रॉब्लम सुनते हैं, आपकी हर बात को समझता है, देन वो आपको इस लेवल पे लेके आता है कि आप उस पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ आ जाते हो और आप बेहतर से बेहतरीन की तरफ चले जाते हो। फिर आपके पास आता है प्रमोटिंग मेंटल हेल्थ।
بہت ساری کمپینز آتی ہیں جی، ڈفرینٹ آرگنائزیشن رن کر رہی ہوتی ہیں جس میں مینٹل ہیلتھ کے بارے میں بات کی جا رہی ہوتی ہے. ہو جو ہے ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن، یہ مینٹل ہیلتھ کے بارے میں کافی زیادہ بات کرتی ہے. یاد رکھیے گا ہم ہو کے بارے میں بات کر رہے تھے. اگر آپ کو ایم سی کیوز آتا ہے تو ہم اس میں ہی ڈسکس کرتے ہیں. تو یہ تھی جی آج کی ویڈیو. امید ہے کہ آپ کو سمجھ اور پسند آئی ہوگی. کائنڈلی میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.